हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, क्या आपने कभी एक ऐसा शहर देखा है जो 7 पहाड़ों के दरमियान छुपा हो और हर पहाड़ के नीचे हजारों साल पुरानी तहजीब सो रही हो? एक ऐसा शहर जो रोम शहर से भी ज्यादा कदीम है, जिसमें दुनिया का सबसे लंबा रोमन स्टेडियम भी छुपा है और जो 4 तहों में बसा हुआ है। ये शहर सदियों से अपनी कहानियां बदलता आया है और यहाँ की खूबसूरत तरीन लड़कियां आज भी शादी के लिए तरस रही हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ बरे-आज़म यूरोप में बसे एक हसीन तरीन वादियों वाले मुल्क बुल्गारिया के एक ऐसे शहर के बारे में कि जिसके राज दुनिया ने आज तक नहीं देखे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ बुल्गारिया मुल्क के एक तारीखी और कदीम तरीन शहर जिसे दुनिया प्लोडिव के नाम से जानती है। ये शहर दुनिया की 8000 साल पुरानी तहजीब का गवारा है, लेकिन इस शहर के अंदर छुपे कुछ ऐसे हकाइक हैं जिन्हें सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। तो दोस्तों, इस शहर की कुल आबादी तकरीबन 1.5 से 2 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। ये बुल्गारिया मुल्क का दूसरा सबसे बड़ा शहर है जो तेजी से तरक्की करने वाले यूरोपीय शहरों में शामिल किया जाता है। यहाँ की आबादी सदियों से मुख्तलिफ कौमों का मिलाप रही है, जिसकी वजह से ये शहर आज भी एक सकाफती गढ़ माना जाता है। प्लोडिव शहर का कुल रकबा तकरीबन 101 मुरब्बा किलोमीटर है। ये शहर 7 पहाड़ों के दरमियान आबाद है, इसीलिए इसका लैंडस्केप निहायत दिलकश और मुनफरिद है। शहर के इर्द गिर्द दरिया मार्टसा बहता है जो इस इलाके की ज़राअत और तिजारत में अहम किरदार अदा करता है। इस शहर की अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इसे सन 2019 में यूरोपीय कल्चर कैपिटल का एहसास भी मिला है। ये शहर एक साथ 3 तहजीबें उस्मानी, रोमन और थ्रीसियन की नुमाया तारीख अपने अंदर समेटे हुए है। यहाँ मौजूद दुनिया का कदीम और नायाब रोमन स्टेडियम भी मौजूद है। ये सब इस शहर को पूरे यूरोप में एक सकाफती, तारीखी और सियासी खजाना बनाते हैं। दोस्तों, ये शहर बुल्गारिया मुल्क की सियासत, फनून, तालीम और सियाहत में बुनियादी किरदार अदा करता है। इस शहर की हजारों साल पुरानी तारीख की बात की जाए तो ये वो शहर है कि जिसकी उम्र सिर्फ चंद सदियों की नहीं बल्कि 8000 सालों पर मुश्तमिल है। प्लोडिव शहर की कहानी नियोलिथिक दौर से शुरू हुई, जब यहाँ इंसानी बस्ती सबसे पहले आबाद हुई। इसके बाद यहाँ पर थ्रीसियन कौम ने एक मजबूत शहर बसाया जिसे वो फुलपी देवा कहते थे। ये तहजीब यूरोप की उन चंद तहजीबों में शामिल है जो ज़राअत, दस्तकारी और सोने के काम के लिए मशहूर थी। 342 कबले मसीह में इस इलाके पर सिकंदर आजम के बाप फिलिप दोम ने कब्जा कर लिया, इसलिए इसका नाम बदल कर फिलिपोलियस पड़ गया। ये शहर यूनानी तर्ज तामीरात का मरकज बन गया और यहाँ पर थिएटर, कले और बाजार बनाए गए। इस शहर की असल शानो शौकत रोमन सल्तनत के दौर में नजर आती है। इस जमाने में शहर का नाम ट्रेमोटियम रखा गया, जिसका मतलब है 3 पहाड़ों का शहर। रोम्स ने यहाँ वो इमारतें बनाई जो आज भी दुनिया को हैरान करती हैं। सबसे लंबा रोमन स्टेडियम, हमाम, पुल, सड़कें और तिजारती मराकज, मजबूत दिफाई दीवारें, ये दौर इस शहर की तारीख का सबसे रोशन बाब माना जाता है। रोमन सल्तनत के तकसीम होने के बाद ये शहर बाज़ंतीनी सल्तनत के कब्जे में चला गया। इसी दौरान स्लेब कौम ने यहाँ आकर मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार की, जिसकी वजह से इस खित्ते की जुबान और सकाफत में स्लेब असरात शामिल हैं। 7वीं सदी के बाद ये शहर पहली बार बुल्गारियाई रियासत का हिस्सा बना। ये शहर तिजारत, दिफातर और सियासत का अहम मरकज बनता चला गया, लेकिन बाज़ंतीनी सल्तनत बार बार इस शहर पर कब्जा करती रही और यूं सदियों तक ये शहर दोनों ताकतों के दरमियान छीना झपटी का मैदान बना रहा। सन 1364 में इस शहर पर उस्मानी सल्तनत ने कब्जा किया। अगले 500 साल के दौरान यहाँ पर मसाजिद, हमाम, पुल, बाजार और गवर्नरों के महल तामीर हुए, जिन्होंने इस शहर के नक्शे को मुकम्मल तौर पर ही बदल डाला। ये दौर इस शहर की इस्लामी सकाफत और रिवायात का सबसे अहम दौर माना जाता है। सन 1878 में रूस और तुर्क जंग के बाद
بعد یہ شہر بلغاریہ کے کنٹرول میں آیا۔ یہاں یورپی تعمیرات، تھیٹر، میوزیم اور تعلیمی اداروں کا دور شروع ہوا۔ 20ویں صدی میں یہ پورے یورپ کا ایک ثقافتی اور تعلیمی مرکز بن گیا۔ آج اس شہر کو دنیا بھر میں سٹی آف 7 ہلز یعنی 7 پہاڑوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے اور یورپ کے سب سے قدیم مسلسل آباد شہروں کے طور پر بھی جانا جاتا ہے۔ یہ شہر سلاوی، بازنطینی، رومن، تھریسین اور عثمانی تہذیبوں کا ایک ایسا ملاپ ہے جو کسی اور شہر میں ایک ساتھ نہیں ملتا۔ پلاڈف دراصل تاریخ کا ایک کھلا ہوا خزانہ ہے جس کی ہر گلی، ہر پتھر اور ہر تہ ایک نیا راز سناتی ہے۔ اس شہر کی ثقافت یورپ کی قدیم ترین تہذیبوں کا حسین ملاپ ہے۔ یہاں عثمانی، رومن، روسی اور سلاوی روایتیں ایک ساتھ سانس لیتی نظر آتی ہیں۔ شہر کے آرٹ گیلریاں، میوزیم اور تاریخی گلیاں اس بات کا ثبوت ہیں کہ اس شہر کو یورپ کا ثقافتی دل کیوں کہا جاتا ہے۔ پلاڈف شہر کے لوگ پرسکون، مہمان نواز اور فن سے محبت کرنے والے ہیں۔ یہاں کی روزمرہ کی زندگی کیفے، کلچر، موسیقی اور فنون لطیفہ کے گرد گھومتی ہے۔ لوگ شام کے وقت پہاڑوں پر بیٹھ کر پورے شہر کا منظر دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ اس شہر کی نائٹ لائف یورپ کے بڑے شہروں کو ٹکر دیتی ہے۔ کپانا ڈسٹرکٹ وہ جگہ ہے جہاں رات گئے تک موسیقی، اسٹریٹ فوڈ، لائیو پرفارمنسز اور کیفیز کھلے رہتے ہیں۔ یہ شہر نوجوانوں اور ٹورسٹ کے لیے ایک رنگین، جدید اور محفوظ نائٹ لائف رکھتا ہے۔ دوستو، بلغاریہ میں شادی ایک روایتی اور خاندانی تقریب مانی جاتی ہے۔ دلہا اور دلہن ہوور ڈانس کرتے ہیں جس میں پورا خاندان شامل نظر آتا ہے۔ روایتی گیت، رنگین لباس اور میز پر مختلف روایتی ڈشز شادیوں کا لازمی حصہ ہے۔ پلاڈف شہر بلغاریہ کا ایک مضبوط اقتصادی مرکز ہے۔ یہ شہر صنعت، تجارت، زراعت اور ٹیکنالوجی کے شعبوں میں نمایاں مقام رکھتا ہے۔ یورپ کی بڑی کمپنیز کے صنعتی زون یہاں پر قائم ہیں جو اسے پورے خطے کی معاشی ریڑھ کی ہڈی بناتے ہیں۔ یہ شہر اپنے اعلیٰ تعلیمی اداروں کی وجہ سے پورے یورپ میں مشہور ہے۔ پلاڈف یونیورسٹی اور میڈیکل یونیورسٹی دنیا بھر کے طلباء کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ یہاں سائنسی تحقیق اور ثقافتی تعلیم دونوں کو بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ شہر کا میڈیکل سسٹم انتہائی مضبوط، جدید اور بین الاقوامی معیار کے مطابق ہے۔ میڈیکل یونیورسٹی پلاڈف اور جدید ہاسپٹلز کی بدولت یہ پورا خطہ ایک بڑا ہیلتھ کیئر سینٹر ہے۔ اس شہر کا ٹرانسپورٹ سسٹم صاف، جدید اور منظم ہے۔ بس نیٹ ورک پورے شہر کو آپس میں جوڑتا ہے جبکہ ٹرین اسٹیشنز ملک کے بڑے شہروں تک آسان رسائی فراہم کرتے ہیں۔ بلغاریہ کا قومی جانور شیر ہے جو بہادری، طاقت اور قومی وقار کی علامت مانا جاتا ہے۔ اس کی تصویر بلغاریہ کے سرکاری نشان اور قومی علامت میں بھی موجود ہے۔ دوستو، دنیا سمجھتی ہے کہ ایتھنز اور روم یورپ کے سب سے قدیم شہر ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پلاڈف ان دونوں سے بھی زیادہ پرانا ہے۔ یہ شہر 6000 قبل مسیح سے مسلسل آباد ہے، یعنی جب دنیا میں نہ بادشاہ تھے نہ سلطنتیں، تب بھی پلاڈف میں لوگ آباد تھے۔ سٹی آف 7 ہلز کا نام تو آپ نے سنا ہے، لیکن پلاڈف میں اصل میں 7 نہیں بلکہ 8 پہاڑیاں ہوا کرتی تھیں۔ ایک پہاڑی کو 20ویں صدی میں توڑ کر زمین برابر کر دی گئی۔ آج یہاں جدید عمارتیں کھڑی ہیں، لیکن اس کے نیچے آج بھی قدیم لاشیں اور آثار دفن ہیں۔ یہ بات بہت ہی کم لوگ جانتے ہیں کہ پلاڈف کے بازاروں کے نیچے دنیا کا سب سے لمبا رومن اسٹیڈیم چھپا ہے۔ تقریباً 25,000 لوگ یہاں بیٹھ کر مقابلہ دیکھتے تھے۔ آج اس کا صرف ایک حصہ عوام کے لیے کھولا گیا ہے، باقی مکمل اسٹیڈیم مارکیٹ اور سڑکوں کے نیچے سویا ہوا ہے۔ دوستو، یہ ایک ایسا شہر ہے جو اپنی تاریخ، عمارتوں اور ثقافت کی وجہ سے نہیں بلکہ یہاں کے لوگوں کی خوش مزاجی اور خاندانی روایات کے لیے بھی دنیا بھر میں مشہور ہے۔ اکثر لوگ یہ بات مذاق میں کہتے ہیں کہ یہاں کی خوبصورت ترین لڑکیاں شادی کے لیے ترستی ہیں کیونکہ یہاں کے معاشرتی نظام میں خاندان بنانا، رشتوں کی قدر اور محبت کی بنیاد پر زندگی گزارنا بہت اہم مانا جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھا بلغاریہ کا ایک تاریخی اور حسین ترین شہر پلاڈف، جو تاریخ، تہذیب، فن اور جدید زندگی کا
بے مثال ملاپ ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔